बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अपनी सफाई पेश करना चाहना कि आदम दा ज़हरानी दा जरा असल चेहरा है और जरी मेरा जरा मामला है मैं वो तुसा सारे ने सामने पेश करना चाहना। पहले तो मैं के लिए कीचड़ है कहीं ते उछलन अच्छी गाल नहीं, लेकिन मेरे होते ई शख्स इतना कीचड़ उछलिए कि इतना मैं कोई तंग की मैं को मजबूरन आके अपने सारे हकायक और सारे एविडेंस एक शो करान दी मैं अपनी भरपूर कोशिश हों करना कि मैं अपनी सफाई पेश करा। मेरी सफाई जरिए है जरा मैं तो शुरुआत कर रहा कि 2022 के नहीं मेरा सिलसिला इंदी बेटी सोनिया आदम का जरा सिलसिला दोस्ती का चले और तकरीबन 6 महीने बाद इंदा जरा मामला टोटली मैं अपने घर के हालात रहे थे कि मजबूरन मैं एक नौकरी करनी मेरा मैं एक अच्छे कबीले ना मेरा ताल्लुक है तो मैं अपने घर के तंग मैं मतलब मेरा घर वाला जरा मैं को तंग करन दे और मेरे वालिद साहब इन मेरी जबरदस्ती शादी की थी मैं को ना चाहनिया मी और मैं गुजरी मारी मैं उनके कटे कन मेरा मैं अपने प्यू माँ कट्ठे हाँ मैं जरा ना हूँ तैनल मेरा मैं रिश्ता तोड़ना चाहनी हाँ शादी का एक अच्छा मतलब निकाह आला मैं को थोड़ा जा टाइम दे मेरा लेकिन मैं को जी सहूलियात तेरा टोटली तैकू मेरे वालिद का पुत्र बनना पोसी और तैकू मनना पोसी और तेरे मेरे सारे घर के जो मामलात हैं वो तक चलावने पोसन मैं के मसला कहीं अगर तैकू तू लेकिन मैं को जरूरत कहीं नहीं कई मामला अगर तू अगर मैं को ज्यादा कन्विंस करने पीछे ठीक है मसला कहीं तू एक सारे बलोच कबाइल तेरा ताल्लुक है अच्छा नहीं लगता कि एक बेटी कहीं दी बलोचे दी अगर एक नौकरी करे तू घर पाए जरी मामला जरी पीछे मेरे कने होसी मैं तक देसा जरी मतलब है मैं दे सकसा मेरी इतना ताकत का नहीं जितना मेरी इस्तिताअत होसी मैं तक देसा और ये मतलब है तकरीबन 6 महीने के बाद ई जरा ना कंपनी को छोड़ दिता और एक घर पाए गई इन्हें सारे मामला चलते रह गए लेकिन ये क्या मेरे अब्बे के सवारी का नहीं कि मैं को मेहरबानी कर मैं गाड़ी गिना दे तो मैं को एक फर्ज जी गिना दे जरी ये मैं हल्फन बयान करना बेटा और मैं कुरान पाक के हाथ रख के मैं अपनी सफाई पेश करता और इंदे च अगर कोई झूठी गाल होती ये सुनती बैठी है और इंदा वालिद भी सुनता बैठे इंदे घर अजन दी वो पहली फर्ज लाती थी जरी मैं 80,000 की गिना दी आई ओ फर्ज दी जरी उनके अकाउंट अपने जरा खास अकाउंट है 0310 12 22 588 उन नंबर से मैं ही तो 50,000 मतलब ट्रांजेक्शन किया इं कि मेरी लिमिट 50,000 है उनके बाद जरा मतलब जरी उतले पैसे 30,000 तू मैं अपने क्लास वालों की तक आई डी देनी मतलब नंबर देनी इजी पैसा उनके अकाउंट ट्रांजेक्शन कर वो भी मेरे कने है पीने क्लास वालों की मैं स्क्रीन तक लेना सारे लेना जो एविडेंस मेरे कने होने कुछ एविडेंस जो मेरे दूसरे मोबाइल वो मैं कल वो भी पेश कर देसा इंशाल्लाह और इनको मैं मोटरसाइकिल पहले फरेज के बाद मैं एक भला मोटरसाइकिल गन दिता वो मोटरसाइकिल की निशानी ये है आदम साहब के जरी मैं तेरे पुत्र दो 2023 दे विच राहत दे हत्थे मोटरसाइकिल मेरे सोदर तैमूर बन दिता डाट वाली पुलते कागज समेत पर्ची समेत मिली हाँ दा ये तेरा मोटरसाइकिल है मैं कोई रात कहीं ऑनलाइन कंपनी के जरिए ऑनलाइन काम है केरी कंपनी है एक मोटरसाइकिल लेनी है और अगर ऑनलाइन के जरिए मैं तक पैसे देना मीन पीछे इतना पैसे मैं तक क्यों देना मैं पागल ना एक IT कंपनी गूगल है अगर एक शो करने खातर तुसा सारे को पता हो सी के 20,000 रुपए लगते यानी 10,000 लगते एक वेबसाइट बनाने और 50,000 लगते उनका SEO करने वास्ते यानी सर्च इंजन एक शे होते क्या होते मैं ये एक वो करने खातर 50,000 लगते और इंदे च मैं लाखों की ट्रांजैक्शन की दिखड़ा जेरे मेरे कने टोटल सबूत हैं पे टोटल मैं स्क्रीन तक लेना टोटल ला करना और इंदे बाद मैं होन तक को एक्सपोज करना था मैं को एक्सपोज कीते ते उनके बाद मोटरसाइकिल तक इदा मोटरसाइकिल की निशानी है चांडे नाल तेरे जमात रे दा छेड़ा हा उता मैं छेड़ा लासी उता चांडे दे वालिद को फैर लग गया था इंदी बेटी मेरा फोन मारे मेरी मोटरसाइकिल में पास गया मैं को मोटरसाइकिल छुड़वा दे मैं के मेरा ताल्लुक चांडे नाल तक नहीं तो मैं मोटरसाइकिल क्यों छुड़ा सकता लेकिन मैं कोशिश करना लेकिन उनके बाद तेरे अपने तू आदम तू खुद छुड़वाई मोटरसाइकिल ओ थाने था उन्हें ऐसे तो लगा खड़ा याद लाशारी ऊं तक जिता थाने शेरू मोटरसाइकिल बन पकड़िया जरा चांडे के थाने तय छुड़वाया बन के वो मोटरसाइकिल तमला वेच छुड़िया उनके बाद तू तेरा सारा रास्ता ही रह गए तू ही रह गई और इनके बाद तू रहना में इजाद चांडे दी जाते डाट वाली बोलते हैं जरा मतलब एक डाट वाली बोलते हैं गंदा कुएं गंदे खूह के पहले मतलब डीजी खान डाट बोल को गंदे खूह के पहले एक बिया चौक हंदे उठाई तेरी जा आई जरी पहले तेरी जा उठा आई इता क्या तना पिछो जरा जिता थाना हुंदा गदई थाना पुराना उठा तेरी जा हुंदी उनके बाद तय मकान नहीं कीता इथा ई मकान दी मैं किराया मैं उनदे बिल भरना लग गया
پہلا فدا حسین دے نام وہ مکان فدا حسین دے بل دی ٹرانزیکشن بھی میں دیکھنے ہے پئی جڑی میں تیرے میں بل ہی بھرندا رہ گیا میں کوئی دس اے فدا حسین دا ہے اے جڑا مکان ہے وہ فدا حسین تک دسے سی کہ اے بل میرے گھر دا ہے اور اے جڑے نمبر ہیں اے جڑے بل میٹر نمبر ہے اے میٹر نمبر ہے سکرین دی خالی میں لا کرتا سکرین تے بھی اے میٹر نمبر ہے او میٹر ہے تو گھر کم تیری فیملی ٹوٹلی رکھ دی آئی میں سال دے بعد انہیں کنے مطالبہ کیتا ناظرین کہ میں کو جرانا شادی تیرا سارا معاہدہ کہ تیرا سارا رشتہ ہے شادی دا سن نیک نکاح کرنے اور نیک نیت ہے تو جرانا تنخیص سٹ اپنا جرا تیرا پچھلا شوہر ہے اون دے ذریعے کہ تو میرے نال شادی کر تو دا شادی کرنا ہے باقی تیرے جڑے شرائط ہیں تیرے والد دے جڑے شرائط ہیں میں کو منظور ہیں میں وہ شرائط پیش کی تھا این میں کنے بلائی دی بیٹی ٹائم کی تھا کہ میں کو تھوڑا جا بیا ٹائم دے 6 مہینے کیونکہ میری جڑی بوا ہے او میں اون دی نو ہاں میں ساڈا آپا تے جھڑا تے ایو تو مہربانی کر تھوڑا جا میں کو بیا ٹائم دے تے ایندا جڑا تنویر شورا تو اون دے نال بھی میں رابطہ کیتا کہ یار تو تیرا وہ ایک گالی طبیعت ہے بندہ کو دیکھا انویسٹیگیشن ادارہ کر گنسی کو ساتھ گنسی جرا مدعی بڑے میرے نال کو ہی آکھیا کہ جرا نا میں مطلب نکاح میں تلخیص ہوئے اندے بھیرا شرافت کو پتا آدم دے بھیرا شرافت کو پتا اور آدم دے بھیرا عباس کو پتا جرا عباس زرحانی سروے دے آدم لشاری تو لشاری سروے نہیں تیرا بھیرا عباس زہرانی سروے دے اور تیرے جرے ٹوٹلی جرا تیرا تعلق ہے میں جانتا شروعات کہ تیری گھر والی دا نا تیری بی دھی دا نا اور سارے نا میں تیری فیملی دا ایک ممبر بن گیا تے میں کو پتر بنائے میں تیرے نال ایک میرا تعلق ہے وسیع تعلق ہے لیکن تائیں وہ تعلق این ختم کیتے کہ وہ میں شادی دی جلے میں تیرے کنے مانگ کی دیئے تو آدم تائیں بلا میرا تیرنا رابطہ تھیا میں کیا چاچا میں ایک طرح سارا تعلق ہے کہ دائے عزت کہیں کو کوڑی کانی ہوں دی تو جری عزت ہے نا اے ریکارڈنگ تیری ساری رابطہ تھیا کہ میں شادی کرنا میری شادی کر میں سونا کر سونے تسلیم کرو کیڑا رشتہ ہے تو لیکن میرا کوئی نہیں بس یہ محبت کا رشتہ ہونا میں کیا کوئی رشتہ کا نہیں نمازی کوئی رشتہ کیا ہے محبت کا رشتہ ہے کیا رشتہ ہے محبت کا رشتہ ہے محبت کا رشتہ ہے وہ ابو کیوں رشتہ نہیں ہے اچھا کیا مسئلہ رہا جی یعنی دوسروں میں نے کوئی رشتہ نہیں رکھنا چاہتے کیوں کیا جانے یار دال بسے سنا گالیں چاچو ڈھیر ہیں تو مختصر میں پوچھا میں دوسرا رشتہ نہیں رکھنا چاہتے میرے نام میں ایک نے پوچھا کہ یار تو میری رشتہ نہیں میں کرنا چاہتا تو خراب تو جواب دے کام دسے نہیں ہے تکوں گال نہ ہوئے ان میں بلی تو سارا پوت نہیں بلی کوئی تعلق نہ ہوگا تو کام دسے نہیں ہوا یار یہ ہونے میں کیا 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 نہیں ہونا بالکل اچھا میں جدہ میں کون آیا وہ میں کہیں ادارے کو کرے ریکارڈنگ ضرورت ہوسی میں نے کہیں ادارے کو سے رکھی تھے میں ریکارڈنگ بھی جیسا اور ٹوٹلی ثبوت بھی جیسا کمنٹ میرے میسج کر سے یعنی میں کرنا میری کہیں علاوہ میں بھی ایک اہمیت دہاں میں لاپڑے علاقے جا ایک سوشل ورکر بھی آتا رہا کچھ میری عزت ہے بینن جی میں دھیری بینن میں انہیں کو بھی اپنی دھی بین سمجھنا چاہتی ہوں اچھی گا آج میں تو کو ایک مین تو رہ گئے میں فون مارا ہاں اندے میں ایموشن میں فون آکھا مارا ہوں یہ آکھا ہوں یاد ہے بالکل مرد آسانی نال چاچو نہیں روندا تو کو علم ہے پیا وہ ہمیشہ ہی جل روندے ہوندے دل تے پہاڑ ترٹ پوندا وہ اپنی تکلیف برداشت ہوندے دل نہ کرے تو بارو آ کے پیچھے ہو شدا ہوندے آنسو نکلن تکلیف سچی سچی گل تو صاحب میں ویٹنگ ہے چھامی چھوٹے سیاونے ہن میں کچھ میں گھر شادی دے رہی ہے گل میرے چھوٹا سیاوسن شادی تھی شرافت چاہتا اسی اتنا چھوٹا بھرا تو فیصلے دے بعد انشاءاللہ اسا دو گھر والا ہی کو کوئی تھی ویسو یعنی شادی کرے سو تو سیاونے کی خیر اتنا صحیح ہے جوان نے ایک سالہ پہ صحیح ہے خیر کچھ نہ تھی گئی شادی بھی تھی گئی میں تڑکنے پوچھا تاؤں ہی میں کہ میرا رشتہ صرف کرنل ایو ہے صرف محبت دا بس بیا کوئی رشتہ کہیں بیا رشتہ کوئی جوڑے نہ
ابو جی ابو میں بیٹھا گھر جی میں آج میں اپنے فنکشن دے یعنی جے لئی نے میں گال کراں این گال دی شادی دی اے میں آکھنا یعنی مزید ٹائم دے نا شام وقت کو ٹائم مل گیا میں تیرو واٹس ایپ کرے سا ٹھیک ہے یا تو میرو چر کے ادے سے اللہ اے 2024 دی میرا ان ریکارڈنگ ہے پہلے علامت جی میں سارا کچھ کرنا میں اچھی امید انشاءاللہ امیدوار رہا انشاءاللہ میں تو کل دفعے سب میں کل علامت انشاءاللہ ہاں اللہ خیر کرے پہلے تمہاری کال ہے یہ پہلے میری کال نہیں ہے وہ اچھا کوئی نمبر ہے سی کو باہر کا پتہ نہیں کوئی 73 ہے آخر ہے میری نال بیڈ بار بڑا کال تھئی اکو بڑا کال تھئی اور بڑا کال میں اکو بڑا کیا کہ جڑا نہ تیرا سارا تعلق ہے پترے والا میرا میں تیرا پترا تو میرا یعنی چاچا ہی میں ریکارڈنگ کرنی ہے یہ بھیجا مطلب تم گئی ہمیں اچھا بولو شادی اچ ایندا ای میں کو کیا کہ میں کو پیسے ضرورت ہیں پیسے اے شادی تے ای میں کو کیا پیسے مگ ضرورت ہیں پیٹی ضرورت ہے کو فنکشن میں مالوں کا کرم ہے کتنی پیاں ہی موسم سارے ہندن پہ اللہ کے جی میں گھاٹا وطا فلا کر دیوں اللہ مولا تو سلامت رکھے میں ان جہاں میں کہنا میں کو ڈشن ہے پہلے میں جتنا تھی سی میں کرے سا جاجو انشاءاللہ بسم اللہ جی اللہ سونا خیر کرے سویرے سویرے ساکوں میں کو دس دی وائے نہ نکاح دے معاملے چ مطلب ہن پہلے کرنے میں کو شادی تے کنے میں ٹھنڈر دا آکھے بلی میرے ساتھ تے نہ وہ شادی کو دے رہے او بلا ایک پہ نہ لے سو اے آلی پہ نکاح پہ اے خان صاحب اپنے پوتر دی کیتی ہے منگڑی تے میرے کال کیتی ان دی منگڑی تے میں 2 لاکھ روپیہ ٹرانزیکشن کیتا ان دی بیٹی دے اکاؤنٹ وچ اور اون دے بعد ان دی بلا ان دے پوتر دی شادی تھئی ہے ان دے پوتر دی شادی تے میں ان دو مطلب میں کو کیا بلی میں کو ضرورت پیٹی ہے پیٹی یعنی 2 لاکھ بلا سارا اس طرح دا چلے تھا اے ریکارڈنگ ہوندی ہوئے اوے میں اس دکھ لینا ہاں بلا ان کے بعد ریکارڈنگ ٹوٹلی میں ادارے کو ریکویسٹ کرے سا اگر ادارے میرے کہیں کو بھی میرے سے رکھی تے تو سارے یعنی ٹوٹل ہن مجرا معاملات میں کو پیش کرنا کہ جڑا اے ان دے بعد ان دے جڑا شادی جڑے دی پوتر دی تھی فرحت دی شادی تے ای میں کو آکھیا کہ میں کو پیسے ضرورت ہے میں کو 5 لاکھ ضرورت ہے میں کو 2 لاکھ ضرورت ہے میں کہ یار میرے کنے 2 لاکھ تو نہ تھی کوشش کرے تھا میں جتنا میرے کنے تھی سکتی میں تو کو پیسے سینڈ کرے سا بلا ای آکھیا میں کو جڑا نا پیسے بلا دے دیں اور ان دے میں تیرو آدم میں تیرو گوں بھیجی آئی 1,80,000 دی تے کو حنیف زورانی دے گیا ڈالے تے جنا 10,000 کرایہ میں خود دیتا ہا وہ حنیف زورانی بھی میں تے کو پیش کر کے سکدا او تیری یار تیرے دی جاتے بھانے تے گوں لہا آیا جہدے وچ میں کو دسیا کہ میں کو یار پانی بھی نہیں پلایا تو نشانی ہوتا کو چنگی طرح تے یا تسی میں پیش کرے سا انکوائری رکھی بنے انکوائری تے میں سارا او حنیف بھی پیش کرے سا اور او گوں دے بعد میں اپنے چاچے کو بھیجا تیری بیٹی چھوٹی نشانی یہ ہے کہ سنم بیٹی دے ہتھے 1.5 لاکھ میرے چاچے عمران دیتا وہ بھی قرآن چاہ کے میں کو بھی سروے سا وہی انکوائری تے اون تک 1.5 لاکھ تیری بیٹی کو دیتا جرا تو 1.5 لاکھ شام دا ڈاٹ علی بولتے ہیں وہی کنے ریسیو کر کے گئی اور ان دے بعد 2 لاکھ روپیہ میں تیری اپنی جری میرے نال ہن میری مدعیا ہے جری میرے تے ہن کیس کیتی کھڑی ہے جری اپنی مرضی نال میرے فون میرے دی ہے نا حالانکہ ہر دفعہ میرے ہوندی ہے یار این دفعہ میں کو انہیں پھسائے کیونکہ میں انہیں کہا کہ میں کو میری اگر تسا میرا مطالبہ نہیں کرن دے اگر میں کو میرے نال شادی نہیں کرن دی تو میری جری ٹوٹل رقم ہے سکیمنگ تو میں نال کرنی بھی میں کو سکیمنگ ضرورت کا نہیں میری ٹوٹل رقم میری واپسی دے جری میں کو ضرورت ہے خلاص میں ویسا پہ میرے نال کوئی واسطہ کا نہیں تو ان دے بعد انہیں کو پتہ لگا کہ ایسا کون پھنسے دے تو بلا ہی میرے کنے بلا بھی ٹائم دیتا ٹائم دے بعد بلا میں دو ٹرانزیکشن کرایا لگیا بلا ایک میں ہونڈا کو دیتا جیرا تیرا پتر راحت بلا اچھی کی ودا رہ گیا او ہونڈا بھی میں تیری اوہی شادی تے تا خود بیچے تو وہ استعمال کی تے این شادی تے فرات دی شادی تے ان دے بعد میں تیری جہاں تے لنگ گیا ہمیں
जिले दुबई पे नवा नवा आमी मैं तक मिन्नत कराने लगे मैं के चाचा तू मेहरबानी कर तेरा सारा ताल्लुक है वसी ताल्लुक है तेरा सारा ताल्लुक आज दानी कल दानी 4-5 साल दा तेरा सारा ताल्लुक है मेरा मुतालबा है कि मैं को तू अपने भणे जनल कोई फैसला कर मैं नल मेरी मैं को मेरी अमानत है मैं नल मैं को मांग दी थी ता के बेली असा उडो तंग है मैं अपनी भेण को मने सा मैं तनल मतलब है तोरा फैसला अच्छा अच्छा करके जरे सारे मुतालबात तू पूरे करी जरे असा तेरे मुतालबात मैं पूरे करता यानी तू सा को मकान नहीं त कुछ मतलब रकम तो भला कुछ यानी घर दा जिमें जमीन ना करेंगे रिश्ते की नन मां के मसला करी मेरे सा जमीन लाजम मेरे अपने घर आनी है कुत्ता कुछ नहीं मिलनी क्योंकि परनी ना मैं पिया मेरे घर से थोड़ा मैं जितना उनका नाम ला रहा मैं ला दिसा तय भला मेरे कने मैं तेरे पेरेंट ठामी और पेरेंट तेरा भणेजा तनवीर गवाए तेरा पुत्र राहत गवाए मैं तेरे पेरेंट ठा रोंदा रह गया मैं के चाचा मैं तंगा मैं मोहब्बत करना तेरी बेटी नल मैं कुछ रहना मेहरबानी कर मैं को तंग ना कर ए तू अपने घर जागो मंजे ते बैठा में दिया तू उठाई नहीं तई भला हर साल मैं कुर्बानी ते तरनल तेरे मैं बंटी तेरे मतलब जिमें कुर्बानी दा हिस्सा होने 7वां ओ मैं तेरे पढ़ाया लगा तक याद ते चंगी तरह ते मैं उदी तक सबूत रेवन खातर तैयार हां उनके बाद भला तेरा सारा ताल्लुक चलता रह के मैं तेरी जरी घर लिए तेरी जरी घर लिए फजन ना आईसिंदा तो उक मैं 1500 रियाल दिते जनी सेमेस्टर दी फीस तेरी बेटी दी सोनिया आदम दी सेमेस्टर दी फीस 6 महीने दी शार्ट आई हालांकि मैं पहले दिन रख गया हूं उनदे मैंने ट्रांजैक्शन है पे लेकिन हिंदी में लेकिन ट्रांजैक्शन कह नहीं क्योंकि 1500 रियाल मैं हाथ न दरम हाथ न लेता तेरी घर वाली यही खुला करवा के 6 महीने दी सेमेस्टर दी फीस जमा अदा कर रही है 3000 रुपया फी सेमेस्टर दी फीस आई वो जमा करवा आई ते उनके बाद भला तेरी बेटी मैं को भला झांसा दी ते तना ललाए सी तक मैं तक जो है के ता ऊ सिलसिले जल मैं तेरी जाते आया उनके बाद तेरी बेटी मैं को एक बिया झांसा दी ते तनखीस दे ना ते ऊ तनखीस मन सटी है ए तनखीस है ए ना पेपर भी मैं ला खड़ना के देख इमरान आमिर मैं तनखीस सटण में नहीं पिया तू मेहरबानी कर मैं को थोड़ा टाइम दे हो सकदे ए जरा केस चल सी 3 महीने 2 महीने जदी वकीला आई फरहत गुल एडवोकेट फरहत गुल पटवारी दी घर वाली नौज बिला घर वाली ते तू गया है उनके बाद तेरा ताल्लुक निकता पटवारी नाल तेरी पटवारी अपने जरी घर वाली को क्या फरहत गोल को के जरा ना तू इन्हें मामलात ना वा शायद तेरी मिली भगत आई तू न करावन चाहना मैं को भलाई मैं सीधा साधा मैं भलाई इतबार कर गया मैं के ठीक है कोई मतलब का नहीं ए तेरी बेटी दे सोनिया दे ए 10 खातन ओ फरहत गोल भी जिंदा हयात है अजन भी मेरा मुंह दा व्हाट्सएप में आए तू मुंह देखने कोई पूछ सके वो भी गवाही जैसी सच गवाही जैसी मर मैंने क्योंकि मेरी जिंदगी और मौत का सवाल हो सकते अगर मैं एक्सपोज ना करा मैं कोई इदारे मार सकना मैं देखो अगर बेटी इदारे दी जरा ना अगर रियासत दी बेटी है तो मैं इदारे दा मतलब है मैं भी रियासत दा एक बेटा भी हाँ अगर मैं मेरी रियासत मार सके थी मैं को कबूल है लेकिन मैं अपना हक और सच पेश करना चाहता मैं को मार सकूं मैं को कोई अरमान का नहीं ताकि मैं मोया जो हाँ मेरी ये वजह है मैं अपने हक दे मोया ताकि कल को पता लगे ये ना होवे कि तुसा आखो के टुर गए यार मुकद्दरा वाले ईमेल हर कोई ला खड़े थी मैं को बाद जाकर से ये ठीक है ये गलत ना तुसा पहले देखो हर कोई मरण दे बाद मजलिस रखने पहले कोई मजली नहीं घेरना मरण दे बाद तुसा मेरी अहमियत गिर सकोगे आमिर तू कितना चंगा मैं तेरी सोनिया तेरी भेड़ आई सोच तेरी मलाइका दे 50,000 रुपया मैं उदी जरा ना दाखला करवाया गाजी यूनिवर्सिटी 50,000 मैं दिता तोरा आपा ते झेड़ा था ताए आके के जरा ना सारा खंजाना गया तू ही खंदी रह गई ए भी खंदे रह आदम आके तुसा सारा खिंदा रह गए तेरी जरी तेरी भेड़ ता वो फीसा उको भी पता है कि 50,000 मलाइका दी फीस मैं देती है और तय इंदी चाची नाल भी मैं आले नामी इंदे चाची अब्बास नाल मैं आले नामी ए तेरी चाची है ता ए तेरी चाची है ता ए तेरी भजाई है ता अब्बास दी घर वाली है Eu tenho cara com nada, mas ele não é grande. अच्छा खैर यार क्या थी ए मैं रिकॉर्डिंग जे गुजर पड़ा मैं भेज दे साथ इंदी ट्रांजैक्शन रिपोर्ट कराई वने के टोटल वाकया हुआ घर वाली बात दी घर वाली मेरी जिंदगी और मौत का सवाल है मैं तू पेश करना पहला तो मैं कहीं नहीं जा तू ना उछाला और उनके बाद इन्हें
इंदे जरा सिलसिला बड़ा चलता रह गए मैं इंदी हुन LHB दा दाखला करवाए ओ निशानी है तैको पता हो सी आदम भाई LHB दा दाखला करवाए इंदा जिना इंस्टीट्यूट है 28,000 फीस मैं भरिए मैं दी फीस 28,000 और 8,000 महीना भी मैं देना रह गया।